बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ढाई काबिल एहतराम जनाब प्रोफेसर डॉक्टर उमर फारूक साहब, डीन फैकल्टी ऑफ फूड साइंसेस, डॉक्टर शहबाज साहब, चेयरपर्सन डिपार्टमेंट ऑफ फूड साइंसेस, प्रोफेसर डॉक्टर मुबशर मेहदी साहब, डायरेक्टर, चेयरपर्सन, फैकल्टी मेंबर्स, बेहद अजीज़ तलबा तालिबात, अभी पता चला कि आपके उसके वालिदैन भी यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं डॉक्टर उमर फारूक साहब का, डॉक्टर शहबाज साहब का मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे इस खूबसूरत अदारे में आने की दावत दी। मेरे लिए ये बहुत खुशी, मुसर्रत और एहसास का बायस है। दूसरा, फिर तलबा से मुलाकात, जो मुस्तकबिल का लीडर्स हैं पाकिस्तान के, जिनके हाथ में कौम का मुकद्दर है और जो एक नई तारीख़ लिखेंगे इंशाअल्लाह। आप बैठ जाएंगे तो मैं बात शुरू करूँगा। तो मैं जैसे अर्ज़ कर रहा था कि मेरे लिए खुशी और मुसर्रत का मुकाम है कि इस कदर अच्छे अदारे में इतने अच्छे लोगों के दरमियान, और फिर हमारे हुकूमत के भी साथी हैं, गौस आदत साहब की क़यादत में यहाँ तशरीफ़ लाए। तो चंद बातें पहले तो मैं मशहूर हूँ कि बड़ा तफसीली तारुफ़ करवाया गया मेरा। मैं कोई इतना नामी गिरामी शख्सियत नहीं हूँ, बहुत मामूली सा इंसान हूँ, तो मैं लेकिन उसके लिए आपका मशकूर हूँ। दूसरी बात यह है कि मैंने सोचा नहीं था कि मुझे किस हवाले से गुफ्तगू करनी है, लेकिन बहरहाल मैं आम तौर पर जो भी लोग मौजूद होते हैं महफ़िल में, उनके चेहरों पर एक अपनी कहानी लिखी होती है, तो उसी को मैं समझ कर उनसे गुफ्तगू करने की कोशिश करता हूँ। तो आप नौजवान हैं और एक खूबसूरत मुस्तकबिल की तरफ कदम बढ़ा रहे हैं, आपको डिग्रीज़ भी मिलनी हैं। तो जो डिग्रीज़ मिलनी हैं वो दरअसल ज़िंदगी के सफ़र की एक मंजिल है, इख्तिताम नहीं है। और किसी बुज़ुर्ग ने कहा कि हर मंजिल जो होती है वो अगले सफ़र का पहला संग मील होती है, यानी एक मंजिल पर पहुंचकर आप एक और मंजिल की तलाश में आगे जाना चाहते हैं। वो इसको एक शायर ने बड़ी खूबसूरती से कहा इस बात को कि वो मुनीर नियाज़ी साहब का एक शेर है, एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको, मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा। यानी ज़िंदगी जो है वो ठहर जाने का नाम नहीं है, बल्कि मुस्तकिल सफ़र का नाम है। और उस सफ़र में एक दरिया आता है, उसको आप कामयाबी से अबूर करते हैं, फिर एक और दरिया आता है, फिर उसको अबूर करते हैं, यूँ आप आगे से आगे बढ़ते चले जाते हैं। तो आप लोग जो हैं तालिब इल्म हैं, आपने भी जहाँ जब दाखिला लिया तो आपने सोचा कि हम 4 साल में ये कुछ करेंगे, इल्म हासिल करेंगे, सीखेंगे, नए ख्वाब देखेंगे, अपना पर्सनल विजन डेवलप करेंगे, और फिर एक सोशलाइज्ड विजन होता है जो अपनी ज़ात से भी बुलंद होगा कि आप क्या करना चाहते हैं ज़िंदगी में, और आप लोगों को किस तरह की सहूलियात देना चाहते हैं। पानी का गिलास एक बचा है। तो मैं आप कहूँगा कि आपके सफ़र का एक मरहले का इख्तिताम हुआ, लेकिन असल मरहला जो है वो यहाँ से शुरू हो रहा है। अब आपको वो जो कुछ आपने पढ़ा, लिखा, सुना, देखा, उसको आप प्रैक्टिकल शेप। एक मैं आपसे एक दरख्वास्त करूँगा डॉक्टर, मुझे ज़्यादातर कुछ बातें करने की इनसे दिल की। पहली बात तो यह कि गुफ्तगू का एक सलीका होता है। कम्युनिकेशन इज़ एन आर्ट। कम्युनिकेशन का मतलब ये नहीं है कि एक शख्स बोल रहा है, कम्युनिकेशन का मतलब यह है कि बहुत से लोग सुन रहे हैं, क्या वाकई में सुन रहे हैं। और कम्युनिकेशन की एक तीसरी चीज़ होती है कि उनकी नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, वो देख किधर रहे हैं, उनकी तवज्जो किस तरफ है, उनकी जो बाजू कहाँ रखा हुआ है, आंखें किधर हैं। दिस ऑल मेक्स यू अ परफेक्ट लीडर इफ़ यू नो द आर्ट ऑफ कम्युनिकेशन, यानी कहना, सुनना और नॉन वर्बल तरीके से। आप सब लोग जब अपने मोबाइल से खेल रहे हैं ना, तो मुझे लगता है मैंने
یہ 6 گھنٹے کا جو سفر کیا یہ رہا کہاں گیا؟ مجھے ڈاکٹر صاحب نے یہاں بلایا ٹو شیئر فیو تھاٹس، اپنی زندگی کا تجربہ یا کچھ اچھی باتیں یا کچھ باتیں جو آپ کو پسند نہیں آئیں. تو اگر آپ میری طرف نہیں دیکھیں گے، موبائل پہ گفتگو کریں گے، باتیں کریں گے، تو دس از ڈس رسپیکٹ ٹو یور گیسٹ. یہ چیزیں یونیورسٹیز میں بتائی جانی چاہیے کہ جب استاد آتا ہے تو کس طرح محب ہو کے اس کی گفتگو سنی جاتی ہے. طالب علم جو ہے وہ علم کی طلب میں آتا ہے. تو اگر کمرے کے اندر رہتے ہوئے بھی کلاس روم میں آپ کا ذہن باہر ہے، کسی سے پیغام نویسی ہو رہی ہے، کسی سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ آج شام کو میں آپ سے ملوں گا، یا کوئی اور ایسا ہی اچھا اہم واقعات کی کوئی کمی نہیں. لیکن مہمانوں سے گفتگو کا اور کلاس روم کا ایک تقدس ہے، اور طالب علم کی علم کی طلب کے حوالے سے کچھ ضروریات ہیں، ذمہ داریاں ہیں. علم جو ہے نا، وہ لوگ جو علم کی اور علم کے طلب کی صحیح جستجو نہیں کرتے، ان سے پردہ کر لیتا ہے. علم ان پر نہیں کھلتا، سچائی کے راز ان پر منکشف نہیں ہوتے. جو سچ کی تلاش میں خود کو فراموش نہ کرے. تو یہ ایک بہت اہم چیز ہے. پہلے تو میں ڈاکٹر صاحب آپ سے درخواست کروں گا کہ آپ کو ان سے پوچھ لینا چاہیے تھا کہ کسی مہمان کو بلانا ہے یا نہیں بلانا. آپ کی رائے ہوگی تو مجھے آنا چاہیے، اور اگر میں آ ہی گیا ہوں تو پھر میں آپ سے درخواست کروں گا کہ آپ 10 منٹ 15 منٹ یا اس سے بھی کم یا زیادہ میری گفتگو تو سن لیں. توجہ سے سنیں گے تو میں ایک بہترین تاثر لے کے جاؤں گا. وہ کیا کہا غالب نے کہ اثر کرے نہ کرے سن تو لے میری فریاد، نہیں ہے داد کا طالب یہ بندہ آزاد. آپ نے اگر مستقبل میں لیڈر بننا ہے نا، تو سب سے پہلے آپ کو کمیونیکیشن کا فن آنا چاہیے. آپ کسی شخص کے سامنے انٹرویو دینا جائیں، وہ آپ سے سوال کر رہا ہو اور آپ ادھر دیکھ رہے ہوں یا موبائل سے کھیل رہے ہوں، تو آپ کا مستقبل کیا ہوگا؟ جو استاد ہے یا جو بھی اسٹیج پہ کھڑا ہے، اس کو آپ نے دعوت دی ہے، خود منتخب کیا. تو یہ ادب کے سلیقوں سے دور ہے یہ بات کہ کسی کو بلا کر اس کے دل کی بات سنی جائے، خواہش کی جائے. ایک اور میں مثال دیتا ہوں. کوئی شخص آپ سے اپنے دل کی بات کر رہا اور آپ ادھر دیکھ رہے ہوں ادھر دیکھ رہے ہوں، وہ کیا محسوس کرے گا؟ آپ خود اپنے آپ کو اس کیفیت میں ڈالیں کہ آپ کسی سے درد دل کی کہانی سنانے گئے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں اور وہ آدمی ادھر دیکھ رہا ہے ادھر دیکھ رہا ہے اوپر دیکھ رہا ہے نیچے دیکھ رہا ہے، تو آپ کی کیا کیفیت ہوگی؟ تو میں بڑی ہی ادب سے محبت سے یہ زندگی، عام طور پر مقررین ایسی باتیں نہیں کرتے. لوگ کہتے ہیں کہ ایسی باتیں کریں جس سے لوگ سامنے والے خوش ہو جائیں، تالیاں بجائیں. مجھے کوئی الیکشن تو نہیں لڑنا، تو میں تالیاں بجانے نہیں آیا. میں ایک چھوٹے سے استاد کی حیثیت سے زندگی کے تجربات آپ کو بتانے آیا ہوں. اس لیے میں وہ بات ضرور کہوں گا جو آپ کو مستقبل میں نقصان دے گی. میں وہ بات کہوں گا جو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی. تو فائدہ مند یہی ہے کہ جب بھی آپ کسی محفل میں بیٹھیں مکمل توجہ سے، ہاں آپ کو ضروری کام ہے، آپ باہر جا سکتے ہیں، اپنا فون کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت میں، اور یہ بدقسمتی ہے کہ 9 سے 10 گھنٹے پاکستانی قوم فون سے کھیلنے میں گزار دیتی ہے. 9 سے 10 گھنٹے. اب آپ بتائیں کہ 9 سے 10 گھنٹے اگر آپ کام شروع کرنا شروع کر دیں تو کتنے پیسے کما لیں گے؟ یا خدمت کرنا شروع کر دیں، کسی محلے میں جا کے مسجد میں جھاڑو دینا شروع کر دیں. اور 9 سے 10 گھنٹے میں 15 یا 20 منٹ کام کے ہوتے ہیں ضرور، باقی ریپیٹیشن ہوتی ہے.